हेलो प्यारे बच्चों। आज की कहानी का नाम है रोशनी। एक ज़माने में बगदाद के मसरूफ़ शहर में एक नेक और ईमानदार ताजिर रहता था। उसकी दुकान सोने और रंगीन कालीनों से चमकती थी। वो हर दिन सख्त मेहनत करता और सबकी मदद करता। लोग उसे उसकी सखावत और नेकी की वजह से बहुत पसंद करते थे। उसका एक बेटा था जिसका नाम अहमद था, एक जवान लड़का जो तवानाई से भरा हुआ था लेकिन अभी समझदार नहीं था। ताजिर के दिल में उम्मीद भरी हुई थी कि अहमद भी बड़ा होकर नेक और जिम्मेदार बनेगा, बिल्कुल उसकी तरह। लेकिन अहमद की ज़िंदगी का सफ़र उसे ज़िंदगी और काम के बारे में बहुत कुछ सिखाने वाला था। अहमद अभी 18 साल का हुआ था और उसे काम करने की बजाय खेलना ज़्यादा पसंद था। वो दिन भर नौकरों को हुक्म देता और दोस्तों के साथ खेलता रहता, अपने वालिद की नसीहतें नज़रअंदाज करता। अहमद के वालिद फ़हद फ़िक्रमंद होते और उसे नरमी से डांटते। दौलत कमाई जाती है बेटा, फजूल खर्च नहीं की जाती, वो कहते। लेकिन अहमद का जवान दिल बेचैन था। एक सुबह अहमद ने ऐलान किया, मैं अपनी किस्मत खुद आजमाना चाहता हूँ। मैं दुनिया देखना चाहता हूँ और बड़ा इंसान बनना चाहता हूँ। खुशी से मुस्कुराते हुए उसने छोटा सा बैग पैक किया और सफ़र पर निकल गया, ख्वाब देखते हुए कि उसे मुहिम्मात और दौलत मिलेंगी, जबकि उसके वालिदैन उदास दिलों के साथ उसे देख रहे थे। अहमद बगदाद से दूर बहुत सफ़र करता रहा, मुख्तलिफ शहरों और बाज़ारों में घूमता रहा। उसने कई दोस्त बनाए जो उसे दावतों और मेलों में ले जाते। वो अपना पैसा आसानी से खर्च करता, मिठाइयाँ, रंगीन कपड़े और खिलौने खरीदता। हर दिन अहमद खुद को अमीर और खुश महसूस करता, सोचता कि दुनिया में दौलत की कोई कमी नहीं। उसकी माँ ताजरों के ज़रिए पैगामात भेजती ताकि उसे रास्ता दिखा सके, लेकिन अहमद हंसता और उन्हें नज़रअंदाज करता। उसके वालिद आप भरते और कहते, जब उसे भूख लगेगी तब वो समझेगा। इसी दौरान सूरज रोशन होता और शहर एक रंगीन धुंध की तरह गुजर जाते, अहमद के सफ़र को जोश और मुहिम से भरा हुआ बनाते। एक धूप भरी सुबह अहमद ने रास्ते के किनारे आराम करते हुए एक काफिला देखा। दिलचस्पी से वो एक आदमी के पास गया और पूछा, आप सब कहाँ जा रहे हैं? आदमी मुस्कुराया और कहा, बुर्सा, तुर्की के शहर जा रहे हैं। अहमद की आंखें चमक उठीं। क्या मैं भी शामिल हो सकता हूँ? उसने जोश से पूछा। काफिले के रहनुमा ने सर हिला दिया और अहमद ऊपर चढ़ गया, खजाने और मुहिम्मात के बारे में सोचते हुए। ऊँटों के कदम धूल भरी सड़कों पर गूंज रहे थे और हवा दूर दराज ज़मीनों की कहानियाँ सुनाती। अहमद आज़ाद और मुहिमजू महसूस कर रहा था, ये जाने बगैर कि ये सफ़र उसे मेहनत और जिम्मेदारी का सबक सिखाने वाला था। काफिले का सफ़र तवील और धूल भरा था। अहमद की जेबें इतनी जल्दी खाली हो गईं जितनी उसने सोचा भी नहीं था। जब वो बुर्सा पहुंचा तो उसके पास पैसा बिल्कुल नहीं बचा। भूखा और थका हुआ वो गलियों में घूमता रहा, काम ढूंढता। दरवाजे खटखटाए और ताजिरों से पूछा, लेकिन किसी को नौजवान और ना तजुर्बाकार मददगार की ज़रूरत नहीं थी। पहली बार अहमद ने भूख का दर्द महसूस किया। उसे समझ आया कि बग़ैर पैसे के ज़िंदगी कितनी मुश्किल है। मसरूफ़ शहर अब बड़ा और खौफनाक लगने लगा था और अहमद ने समझना शुरू किया कि ज़िंदगी इतनी आसान नहीं जितनी उसने सोचा था। उसकी मुहिम संजीदा मोड़ पर पहुंच गई थी। एक शाम अहमद ने एक पुरसकून बाग देखा जिसमें फूल और दरख्त थे। वो एक ऊंचे दरख्त के नीचे बैठ गया। उसका पेट भूख से गुड़ गुड़ कर रहा था। एक नेक बागबान ने उसे दाल और रोटी दी। अहमद ने आहिस्ता आहिस्ता खाया और हर नवाले का लुत्फ लिया। दिल में गर्मी महसूस हुई। पहली बार उसने अपनी मेहनत से खाने की खुशी महसूस की। थकन से बोझल वो दरख्त के साथ सहमा और सो गया। चांदनी ने आसपास नरम साए डाले। शहर की आवाज़ें दूर से सुनाई देती रहीं और अहमद ने एक ऐसी ज़िंदगी का ख्वाब देखा जहां वो मेहनत करे और हर छोटे इनाम को खुशी से कबूल करे। अगली सुबह शहर सूरज की रोशनी से जगा। अहमद ने बाजार की रौनक देखी जहां ताजिर मसाले, कपड़े और रोशन बर्तन बेच रहे थे। उसने मजदूरों को टोकरियां उठाते, सिक्के गिनते और ग्राहकों के साथ हंसते देखा। उसकी आंखों में तजस्सुस चमक उठा और उसे समझ आया
کہ دولت صرف دی نہیں جاتی، یہ محنت سے حاصل کی جاتی ہے۔ احمد نے فیصلہ کیا کہ وہ کوشش کرے گا۔ اس نے ایک خوش اخلاق تاجر کی دکان میں سامان ترتیب دینا، فرش صاف کرنا اور مال پیک کرنا شروع کیا۔ محنت کا احساس اسے خوشی دیتا۔ ہر کام نے اسے صبر اور فخر سکھایا، اور احمد نے اپنے ہاتھوں سے کام کرنے کی خوبصورتی دیکھنا شروع کی۔ دن ہفتوں میں بدل گئے اور احمد نے انتھک محنت کی۔ اس نے سیکھا کہ سودا بازی کیسے کی جاتی ہے، ناپ تول کیسے کی جاتی ہے اور سکے کیسے سنبھالے جاتے ہیں۔ آہستہ آہستہ اس کی محنت رنگ لائی۔ 3 سال میں احمد کی چھوٹی کمائی ایک خوشحال کاروبار میں بدل گئی۔ اب وہ کھیل اور مٹھائیوں کے لیے نہیں چاہتا تھا۔ کامیابی کی خوشی نے اس کی پرانی خواہشات کو بدل دیا۔ احمد کو ایماندار محنت میں خوشی محسوس ہوئی اور دوسروں کی مدد کرنے میں فخر ہوا۔ وہ دوستوں کے ساتھ ہنستا اور کہانیاں بانٹتا اور ہر چیلنج سے سیکھتا۔ بورسا کی گلیاں ایک سیکھنے اور بڑھنے کی جگہ بن گئی تھی، بھرپور بازاروں، روشن کپڑوں اور محنتی لوگوں کی ہنسی سے بھری۔ 1 سال بعد احمد نے تھوڑی دولت بچائی۔ اس نے ایک نئی دکان میں کام شروع کیا جہاں تنخواہ زیادہ تھی۔ ہر دن وہ محنت سے کام کرتا، اپنے ہنر کو پالش کرتا اور تجارت کے بارے میں سیکھتا۔ جیب میں سکے جھنجھڑ کرتے اور اس سے گہری خوشی محسوس ہوتی۔ احمد کا دل بدل گیا تھا۔ اب وہ ہر محنت کی قدر کرتا۔ پہلے جو بے فکر اور فضول خرچ لڑکا تھا، اب ہوشیار اور سمجھدار بن گیا تھا۔ اسے سمجھ آ گیا تھا کہ زندگی صبر، محنت اور نیکی چاہتی ہے، اور ہر دن بڑھنے اور بہتر ہونے کا موقع ہے۔ 2 سال بعد احمد نے کافی پیسہ بچایا اور شہر میں کئی تاجروں سے ملا۔ اس نے نئی مہم کے لیے تیاری کی، اپنے لیے اچھے کپڑے اور رنگین قالین چنے۔ ایمان اور حوصلے کے ساتھ اس نے شام کے لیے دمشق جانے والے قافلے میں شامل ہوا۔ اونٹ دھیرے دھیرے چلتے احمد کو نئے مناظر، خوشبوؤں اور آوازوں کی طرح لے جا رہے تھے۔ احمد ہر قدم پر خوشی محسوس کرتا، یاد کرتے ہوئے کہ وہ کتنی دور آ چکا ہے۔ صحرا اور شہروں کا سفر اسے مضبوط اور صابر بنا گیا، اور اس کا دل امید اور عزم سے بھرا۔ ہر سورج غروب اور طلوع اسے محنت اور صبر کا سبق دیتا۔ دمشق میں احمد کی محنت کی قدر توقع سے زیادہ ہوئی۔ لوگ اس کی خوبصورت کپڑے اور شاندار قالینوں کی تعریف کرنے لگے۔ ایک محنتی اور ایماندار نوجوان تاجر کے طور پر اس کی شہرت جلد بڑھ گئی۔ احمد کے دن مصروف بازاروں، دوستانہ چہروں اور تجارت کی گونج میں بھرے رہے۔ وہ فخر سے مسکراتا، جانتے ہوئے کہ اس نے سب کچھ محنت اور استقامت سے حاصل کیا۔ مہمات، چیلنجز اور اس کے سفر کے سبق نے اسے مکمل طور پر بدل دیا تھا۔ احمد نے دریافت کیا کہ سچی دولت سیکھنے، صبر اور نیکی میں ہے۔ وہ بلند کھڑا تھا، ہر نئے چیلنج کا سامنا خوشی اور حوصلے کے ساتھ کرنے کو تیار، اور جانتا تھا کہ اس کے خواب اب قریب ہیں۔ احمد نے آخرکار محنت اور ذمہ داری کی اصل قدر سیکھ لی۔ وہ ایمانداری اور خیال کے ساتھ تجارت جاری رکھتا، دوسروں کی مدد کرتا اور اپنا کاروبار بڑھاتا رہا۔ پہلے بے فکر اور لالچی لڑکا اب سمجھدار اور صابر بن گیا تھا۔ بغداد سے بورسا اور دمشق کا سفر اسے ایک نوجوان انسان میں بدل گیا، جو احترام، محنت اور حوصلے سے بھرا ہوا تھا۔ احمد اپنے کام پر فخر محسوس کرتا، جانتے ہوئے کہ اس نے سب کچھ اپنے ہاتھوں سے کمایا ہے۔ پیارے بچوں، آج کی کہانی یہی ختم ہوتی ہے۔ بہت جلد ہم ایک نئی اور دلچسپ کہانی کے ساتھ واپس آئیں گے۔ بائے بائے۔ پیارے بچوں، کیسی لگی آپ کو یہ کہانی؟ ایسی ہی مزیدار کہانیاں سننے کے لیے ہمارے چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ بائے بائے۔